वालेकुम। मेरी तरफ से उन तमाम बहन भाइयों को, मुसलमान बहन भाइयों को जो ज़मीन पर जिस खत्ते में भी हैं, अल्लाह पाक उनको हिफ्ज़ व अमान में रखे। और आज हम फ़ज़ाइल ईमान पे बात करेंगे। इसमें हकायात सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी है, फ़ज़ाइल तबलीग भी है, फ़ज़ाइल कुरान भी है और फ़ज़ाइल नमाज भी है, फ़ज़ाइल रमज़ान भी है, फ़ज़ाइल ज़िक्र भी है। हमारी ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ हो गई हैं, दुनिया में इतनी उलझ गई हैं कि हम अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा अपने दीन को सुनने और समझने में वक्फ करें ताकि हमारी ज़िंदगी आसान हो और इस पर अल्लाह पाक हमें अमल करने की और सुनने की हमें तौफीक दे ताकि हमारी मुश्किलें कम हो जाए और ख़त्म हो जाए, हमारी बीमारियां ख़त्म हो जाए, हमारी औलाद नेक हो जाए और हमें अपनी इस्लाह करने का और समझने का सही तरीका मिले और इस पर चलने का ताकत दे अल्लाह पाक और हमारे ईमान को मजबूत करे। तो ये सब कुछ हमें अपने दीन को पढ़ने, सुनने और समझने में ही तब जाके आएगा, उससे पहले कुछ नहीं हो सकता। इस दुनिया की हर चीज़ इल्म में तो ज़रूर है, लेकिन वो हमारे जो दीनी इल्म है उसकी रोशनी से ज़्यादा रोशनी किसी चीज़ की भी नहीं है। वो सिर्फ वक्ती तौर की रोशनी है। असल में यही वो अमाल है, यही वो फ़ज़ाइल अमाल हैं और यही वो इबादत हैं जो हमें इस दुनिया से भी निजात दिलाएंगी और आखिरत से भी निजात दिलाएंगी, आखिरत के अजाब से निजात दिलाएंगी। तो अल्लाह पाक हमें ये सही तरीके से पढ़ने में और इसको समझने में हमारी मदद करे। आमीन सुमा आमीन। आज हम पहला टॉपिक बयान करते हैं और वो है नमाज की फजीलत। ठीक है, इसमें साथ में लिखा हुआ भी है, लेकिन मैं आपको थोड़ा शॉर्टकट में पढ़ के सुनाऊंगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है इस तरह से लिखा हुआ। तो इसमें हम सारा तो एक साथ पढ़ेंगे, समझ नहीं आएगा, समझने में भी दुश्वारी होगी, तो इसलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे ताकि हमें समझने में भी आसानी हो और अमल करने में भी आसानी हो। ये बाब अव्वल है, नमाज की अहमियत का बयान। इसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अरशाद नकल करते हैं कि इस्लाम के बुनियादी 5 सतून हैं। पहल अव्वल ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये कलमा तैयब, ये हमारी ज़िंदगी में हमारी हर चीज़ को पाक करता है और हमें अल्लाह की तरफ, अल्लाह की बढ़ाई की बयान करने और अल्लाह की तरफ लाता है। अगर कोई गैर मुस्लिम 80 साल का हो चाहे 100 साल का हो, वो कितने ही गुनाहों से भरा हुआ हो, शिर्क गुनाह तो सबसे बड़ा गुनाह है, तो इस कलमे को अदा करने से उसका शिर्क जैसा गुनाह माफ़ हो जाता है और वो पाक हो जाता है। तो आप खुद अंदाज़ा करें कि अगर हम भी अपनी ज़ुबान पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अगर हम इस कलमे को अपने हर काम में, अपनी हर शुरुआत में इसको रखें और पढ़ें, तो अल्लाह पाक हम पे कितनी रहमतें नाज़िल करेगा। तो इसका मतलब है अल्लाह की गवाही, दुनिया यानी बात का इकरार करना, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। इसके बाद नमाज का कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना, रमज़ान अल मुबारक के रोज़े रखना, ये 5 चीज़ें ईमान के बड़े उसूल और अहम अरकान हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पाक हदीस में बतौर मिसाल इस्लाम को एक खेमे के साथ मिसाल देते हैं, तशबीह करते हैं, यानी कि एग्जाम्पल ऐसी है इसके साथ देते हैं। जैसे 5 सतूनों पर कायम होता है एक खेमा, जिसका पहला कलमा शहादत खेमे की दरमियान की लकड़ी की तरह है, यानी कि खेमे में जो दरमियान में जो लकड़ी होती है, पहला कलमा उसकी तरह ख्याल किया जाता है, मिसाल दी जाती है। और बकिया 4 अरकान, इन 4 अरकान सतूनों के हैं, 4 कोनों पर हों, यानी कि नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये 4 सतून ऐसे हैं जो उस लकड़ी की मिसाल है जो एक खेमे में होती है चारों कोनों की तरफ, और उस पे खेमा खड़ा होता है।
اور ایک لکڑی خیمے کے درمیان میں ہوتی ہے، جو اس کی مثال ایک کلمے کی طرح دی گئی ہے، یعنی کہ درمیان میں، تو خیمہ پوری طرح مضبوط کھڑا ہو جاتا ہے۔ اگر درمیانی لکڑی نہ ہو تو خیمہ کھڑا ہی نہیں ہو سکتا، اور اگر یہ لکڑی موجود ہو، چاروں طرف کے کونوں پر کوئی سی لکڑی نہ ہو تو خیمہ قائم تو ہو جائے گا، لیکن کونے کی لکڑی نہیں ہوگی، وہ اس جانب ناقص اور گری ہوگی، یعنی کہ خیمہ اس ناقص میں حالت میں ہوگا اور گرا ہوا نیچے کی طرف ہوگا، اگر ایک کونے سے بھی ایک لکڑی نہیں ہوگی تو۔ اس پاک ارشاد یعنی کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مثال کے بیان سے ہم لوگوں کو اپنی حالت پر خود ہی غور کرنا چاہیے، یعنی کہ ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو حدیث بیان کی ہے اور یہ مثال کی طرح ایک ہمیں بتایا ہے کہ ایک خیمے کے کتنے ستون ہوتے ہیں، اسی طرح ہماری زندگی میں 5 ارکان ہیں اور وہ کس طرح اس کی مثال ہے۔ تو ہمارا خیمہ پھر وہ یہ بتاتے ہیں کہ اسلام کے اس خیمے کو ہم نے کس درجہ تک قائم کر رکھا ہے، تو کتنی خوبصورت یہ مثال ہے ہماری زندگی میں۔ اور اگر ہم اس میں سے ایک چیز بھی نہیں رکھتے، ہمارے خیمہ یعنی کہ وہ گرا ہوتا ہے، تو آپ خود ہی اندازہ لگائیں جو ہماری زندگی میں دکھ ہیں، تکلیفیں ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ کیوں ہیں؟ کیونکہ ہم اس پہ پوری طرح عمل کرتے ہیں؟ نہیں کرتے۔ ہمارا کیا مس ہوتا ہے؟ ہماری نماز پورے ٹائم پہ نہیں ہوتی، اگر پڑھتے ہیں تو اسے کس طرح ادا کرتے ہیں؟ ہمارا وضو پورا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اور ہم نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، باقی جتنے بھی ارکان ہیں اس میں ہماری کون سی کمزوری ہے؟ ہمیں اپنے بارے میں یہ تجزیہ کرنا ہے، اپنا خود کا سوچنا ہے کہ ہم خود اپنے بارے میں اس میں کتنے پورے ہیں۔ تو اللہ پاک ہم سب کو ان 5 ارکانوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے، اس کو سمجھنے کی توفیق دے اور اس پہ چلنے کی توفیق دے، تو انشاءاللہ تعالی ہماری زندگیاں آسان ہو جائیں گی، ہماری مشکلیں ختم ہو جائیں گی، ہماری بیماریاں دور ہو جائیں گی، ہم پاک صاف رہیں گے اور ہر طرح کی بیماریوں سے بچیں گے، اور ہماری اولادیں بھی نیک ہوں گی، اور اللہ پاک ہمیں ان 5 ارکان پورا کرنے میں ہماری مدد کرے۔ ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے، اور اگر ہم اس طرح سے کسی ایک حدیث کو ہر روز سنیں گے، سمجھیں گے، تو ہمیں اپنے نماز کے ارکان وہ کیوں اتنے ضروری ہیں، ان کا ہماری زندگی میں کیا رد عمل ہے، اور ہمارے بچوں پہ ان کا کیا رد عمل ہے، ہماری نسلوں پہ ان پہ کیا اثر ہوگا، ہمارے کتنے کام آئیں گے، ہماری نسلیں سنور جائیں گی، ہمارے بچے سنور جائیں گے، ہماری زندگی سنور جائے گی۔ یہ وہ ارکان ہیں، سبحان اللہ۔ تو اگر ہم یہ سمجھیں گے، اس کی اہمیت کو سمجھیں گے، تب جا کے یہ ادا کر پائیں گے، تب جا کے ہمارا ایمان مکمل ہوگا۔ تو اللہ پاک ہمیں جو بھی میں نے پڑھا ہے اور آپ کو سمجھانے کی، اس کتاب سے سمجھانے کی جو کوشش کی ہے، اللہ پاک کرے مجھے بھی عمل کرنے کی پوری طرح توفیق دے، اور سب بہن بھائیوں کو بھی سننے کی توفیق دے۔ اور اسی طرح اور بھی میں ہر روز ایک ویڈیو بنا کے اور ایڈ کرتی رہوں گی، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا اور لائک کیجئے گا، تاکہ آپ کو یہ ویڈیو ملتی رہے اور آپ اس کو سنتے رہیں، آپ کا بھی ایمان تازہ ہو اور میرا بھی ایمان تازہ ہو، اور جو اور بہن بھائی ہیں جاننے والے ہیں ان کو بھی یہ ویڈیو سینڈ کیجئے گا، تاکہ ان کو بھی ہمارے اسلام اور دین کو سمجھنے میں آسانی ہو اور عمل کرنے میں آسانی ہو۔ تو اسی کے ساتھ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خدا حافظ۔